अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अपने घरों में खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको हर किस्म की आफात और बलियात से अपनी पनाह में रखे। हर बीमारी, गम, परेशानी, तंगदस्ती, कर्ज, मर्ज, गम, फ़िक्र हमेशा हम सब के, मेरे नबी की पूरी उम्मत के घर से हमेशा दूर रहे। अल्लाह सबको सुख चैन की ज़िंदगी अता करे। बस एक बात मैं आपको बताऊं कि मैं इतनी कोई इल्म वाली तो नहीं हूँ, आप लोग मुझसे ज़्यादा इल्म वाले होंगे इंशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तो आप अल्लाह का शुक्र ज़्यादा किया करें। जब हम अल्लाह का शुक्र करेंगे उसकी नेमतों में इजाफ़ा होगा। कुरान मजीद में उसने लिखा है ना, ला शकरतुम ला ज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और नेमतें दूंगा बढ़ा के, लेकिन अगर तुम मेरी नाशुक्री करोगे तो मैं अपनी ज़िंदगी तुम्हारी ज़िंदगी तंग कर दूँगा। तो शुक्र करना सीखें। हर नवाला मुंह में डालें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर वो नवाला हमारे लिए बीमारी नहीं बनता, हमारे लिए सेहत और तंदुरुस्ती बन जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जब खाना ख़त्म करें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अल्लाह तेरा शुक्र है। मैं आपको आज एक बात बताऊं, हम लोग बेसुकून क्यों रहते हैं, मुझ समेत। अल्लाह की हर नेमत के बावजूद पूरी रात मुझे नींद नहीं आती। मुझे कोई अल्लाह रहम करे, बच्चों की तरफ से कोई अल्लाह ने टेंशन नहीं दी, अल्लाह उनको खुश रखे। बच्चे माशाल्लाह बच्चों वाले हैं, अल्लाह खुश रखे। अब मुझे मेरे शौहर ने कभी कुछ नहीं कहा कि मेरे ऊपर कोई ऐसी सख्तियाँ पाबंदियाँ हैं, उसने मुझे कभी भी कुछ नहीं कहा, हमेशा मेरा साथ ही दिया है, बच्चों ने भी दिया है। मैं भी अपने बच्चों से भी पूछ के करती हूँ, ये इजाज़त है। यानी मैं वीडियो बनाने के भी बच्चों से पूछा था, बेटा मैं बना सकती हूँ? सब लोग कहते हैं कि आप वीडियो पे आएँ तो आप ये ऐसे ही सिर्फ आवाज़ पे ना रहें, या सिर्फ पिक्चर फिर जब लगानी शुरू की तो वो कहते वीडियो पूरी करें आप। तो बच्चों ने कहा कोई बात नहीं मम्मा, कर लो। पूछा हुआ अच्छा होता है, पूछने से इज़्ज़त कम नहीं होती, बढ़ती है। अपने भाइयों से मैं पूछती हूँ, अभी तक माँ बाप तो नहीं रहे, मैं अपने भाइयों से पूछती हूँ ये काम है, कर सकती हूँ कि नहीं करूँ। मियाँ ने कभी कुछ नहीं कहा, उसकी इजाज़त ही। लेकिन फिर भी मैं अपने बाकियों से भी पूछती हूँ, क्योंकि कोई मेरी आँख है, कोई मेरा ब्रेन है, कोई मेरे बाजू हैं, मेरे भाई मेरे बाजू हैं, मेरे बच्चे मेरे बाजू हैं, मेरा खावंद मेरे सर का साया है, तो मेरी बहनें हैं, मेरी दोस्त है, मेरी बेटी है, मेरी दोस्त है। तो इसी तरह रिश्तेदारियाँ, भाभियाँ हैं, वो दोस्त हैं, बहनें हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊँ, एक बादशाह था, बहुत दौलतमंद, बहुत पैसा ही पैसा, लेकिन वो पूरी रात हमारी तरह जागता ही रहता था। उसने अपने वज़ीर को बुलाया, उसने कहा ये जितने हमारे खादम हैं, मुलाज़म हैं, सारा दिन बेइज्जती भी बेचारों की होती है, काम भी हम लेते हैं, थक मर जाते हैं, लेकिन जूँ लेटते हैं खराटे भरना शुरू हो जाते हैं, ये गए नहीं। हम पूरी रात बेहतरीन बिस्तरों पे, बेहतरीन गर्मियाँ हैं तो एसी है, सर्दियाँ हैं तो बेहतरीन क्विल्ट हैं, खुशबूदार बेड हैं, क्या चीज़ें नहीं हैं, नखरे वाले वॉशरूम हैं। तो मुझे बादशाह तो पता नहीं क्या था, हम तो इंसान आम है, पब्लिक है, अवाम है, वो तो बादशाह सलामत था। आप सोचिए बादशाह के पास क्या होगा। उसने कहा मुझे सुकून नहीं, सुकून कैसे मिले। उसने कहा बादशाह सलामत, इसका एक 99 वाला फार्मूला चलता है, वो आपको अगर समझ आ गया तो आपको समझ आ जाएगा कि आपको सुकून क्यों नहीं। उसने कहा चलो वो कर लेते हैं। उसने कहा इधर जो अपने गरीब आदमी है ना, तो आपका उसके लिए मुझे आप 100 अशरफियाँ दें, मैं उसको दूँ। उसने वो गरीब आदमी जो सबसे ज़्यादा सुकून से सोता था ना, उसको बुलाया, उसको कहा कि ये 100 अशरफियाँ अपने वज़ीर को दे दी कि ये इसको दे दो। वज़ीर ने क्या किया कि एक अशरफी निकाल के अपनी जेब में डाल दी और 99 थैली में डाल के उसके हवाले की गई, ये लो 100 अशरफियाँ। वो घर ले गया, अपनी बीवी को बताया, बेचारे भूखे रहते थे कई कई दिन, कि जी बादशाह सलामत ने अशरफियाँ दी हैं 100। बीवी खुश हो गई, बच्चे खुश हो के छलांगे मारने लग गए। उन्होंने कहा हमें कभी अशरफी की शक्ल नहीं देखी, ज़रा शक्ल तो दिखाएं, ये कैसी होती है, सोना कैसा होता है। उसे निकाल के दिखाया, वो देख रहे हैं गौर गौर से, अच्छा ये अशरफी है। तो देख देख के सारे बारी बारी एक से दूसरा पकड़े। फिर उन्होंने कहा ज़रा सारी इकट्ठी दिखा दें, देखी। फिर उन्होंने कहा चलो इसको गिनते हैं। जब गिना तो वो 99 थी, 100 नहीं थी। अब रौला पड़ गया, जनाब बेड मूव किए, जो उनके पास चरपाइयाँ थी मूव की, जो
चेयर्स थी मूव की, जो बर्तन थे खंगाले उल्टे पुल्टे करके कहीं। उन्होंने कहा अब्बा है ही पागल, इससे कोई चीज़ संभाली ही नहीं जाती। अब बादशाह सलामत ने 100 अशरफी दे दी और ये रास्ते में एक गुम करके भी आ गए। जैसे हमारी आदत है, बच्चे अपने बाप को या बीवी अपने खामद को कहती है ना, इसको तो संभाला ही नहीं जाता, ये तो सारी चीज़ें ज़ाया करके आ जाता है। तो यही उस बेचारे का हुआ। तो वो भी परेशान, पूरी रात घर में ढूंढते रहे, ना पकाया ना खाया, इस गम में कि एक अशरफी थी इतने वैल्यू वाली, हमारे पास 100 आई, अब 90 कोई ना उसको मिली। सुबह वो अपने काम पे गया तो वो भी जागा हुआ है, आंखें सूजी हुई हैं, परेशान है हाल है। बादशाह सलामत ने देखा इसको तो खुशी खुशी आना चाहिए था कि 100 अशरफी मिली है बग़ैर कुछ बताए सुने। तो ये परेशान है, उसको बुला कहा इधर आओ, क्यों परेशान हो? उससे कहा बादशाह सलामत क्या बताऊँ, रात को पूरी रात सोया नहीं। उससे कहा माजरा क्या है, क्यों सोए नहीं हो? तो कहता जी बादशाह सलामत बात ये है कि वो जो आपने अशरफियाँ दी थी ना, वो जब रात को गिनती की तो वो 99 थी, 99 थी, वो 100 नहीं थी, 100 पूरी नहीं हुई। तो वो सारी रात ढूंढते रहे और घर में लड़ाइयाँ होती रही। तो वज़ीर ने आया, आके पूछा बादशाह सलामत क्या कह रहे, क्या माजरा है? उसने कहा वो कहता है 99 है, 100 नहीं है। तो उसने कहा वही 99 वाला फार्मूला, हम में से हर कोई अपने मुकद्दर से ज़्यादा चाहता है और अपने वक्त से पहले चाहता है, पहला मसला। फिर हमें जो चीज़ मिल जाती है हम उस पर शुक्र नहीं करते, हम उससे और चीज़ ले। मोटर बाइक वाला कहता है मुझे गाड़ी मिल जाए कोई छोटी मोटी, उसको गाड़ी मिल जाती है। वो कहता है नहीं कोई नई मिल जाए, ज़रा अच्छी मिल जाए, चलो कोई सुजुकी मिल जाए, वो मिल जाती है। अब कहता मैं क्यों सुजुकी पे रहूँ, अब तो कोरोला सिविक मिल जाए। जब कोरोला सिविक आ गई वो कहता है लो इसके कोई नाम तो नहीं है ना, ये तो कोई मार्के वाली गाड़ी होनी चाहिए, निशान ज़दा घोड़े जैसे अरबी पसंद करते। इस तरह हमारी भी हो, यानी BMW हो, लैंड क्रूज़र हो, ऑडी हो, A4 A6 Q7, फिर इसी तरह बेंटले हो, फिर रेंज रोवर हो, फिर BMW हो, फिर मर्सिडीज़ हो, A क्लास, S क्लास, फलानी क्लास, और फिर इससे आगे की हो। तो जिसके पास छोटा घर है वो कहता है 10 मरले का हो जाए, फिर कनाल का हो जाए, फिर वो कहता है 4-5 कनाल का हो जाए, फिर कहता है उसमें पूल हो, फिर कहता है उसमें फलानी चीज़ हो, बाग हो, वो बढ़ता ही जाता है। इसलिए वो कभी शुक्र ही नहीं करता। पैदल सफ़र करने वाला कहता है कभी बस मिल जाए, बस वाला कहता है जहाज़ पे बैठूं, जहाज़ वाला कहता है किसी रॉकेट पे बैठूं। क्या अल्लाह क्या करे हमारा इलाज? ये वजह है हमारी बेसुकूनी। अगर हम अल्लाह ने जो दिया उस पर शुक्र अदा करने लग जाए ना, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, या रज़ाक़ु या फ़त्ताहु, या रज़ाक़ या वहाबु, या रज़ाक़ु या वहाबु, या हमारे रिस्क में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियाँ हो जाए। और अब औरतें देखो, अब वो आम लॉन का सूट या आम सर्दियों का लीलन का सूट तो पसंद नहीं करती, अब तो वो हाई फाई चाहती है। वो कहती हैं ये कोई सस्ते ब्रांड में से जो सस्ता सूट, ये इतने वाला, ये नहीं। वो कहती हैं जी हमें ये चाहिए, वो चाहिए, हमें बंटो का आज़मी, हमें शैला, हमें फलाना, हमें आम घर पहनने के लिए हमें सना सफ़ीना, हमें चाहिए वो साबिया साची, हमें बैग चाहिए वर्साची, गुची, LV, शनैल, और जो इनके पास वो है वो कहते हैं हमीज़। इसी तरह जूते। तो बंदा है हमारे रुकने की कोई जगह नहीं है ना। तो फिर यही हमारी बेसुकूनी की वजह, ये हमें सोने नहीं देता, ये ब्रेन कम वक्त जागता रहता है। ये अल्लाह के ज़िक्र में जागता रहे तो हम शायद उड़ने लग जाए, ये तो हिसाब किताब में जागता रहता है, ये हमारी वजह है। तो आप अल्लाह से दुआएं किया करें, पढ़ा करें अल्लाहुम्मा या फारजल हम्मी व या काशिफल गम्मी फर्रिज हम्मी व यस्सिर अमरी वरहम दोफ़ी व किल्लत हैलती वरज़ुकनी मिन हैसु ला अहतसिब या रब्बल आलमीन। ए गमों के बादलों को फाड़ने वाले, ए आसानियाँ खुशियाँ देने वाले, मुझसे मेरे गम दूर कर दे, मेरे कामों में आसानी कर दे और रहम कर दे मेरे कम वसाइल पर, रहम कर, मेरी कम अक्ल, मेरी कम शऊर पर, कम इबादत पर रहम कर, और मेरा रिस्क को हासिल करना आसान कर दे, और मुझे वहाँ से रिस्क दे जहाँ से कि मैं वहम व गुमान न कर सकूँ। इस पे मैं आपको पूरी पिक्चर के साथ एपिसोड कुछ हफ्ता 2 हफ्ते पहले भेज चुकी हूँ, ये पढ़ा करें। और एक पढ़ा करें
बिस्मिल्लाह अला दीनी व नफ्सी, बिस्मिल्लाह अला अहली व माली व वलदी, बिस्मिल्लाह अला मा आतानी, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैयन, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाह। बच्चे, खामन, बीवी, कोई इसमें से नाफरमान है या उल्टा ही रहता है तो आपस में मोहब्बत पैदा करने के लिए पढ़ा करें, रब्बाना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुनिन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। रिज़्क तंग है और बहुत सूरत मुज़म्मल पढ़ा करें। और एक सूरत तलाक की वो आयत, व मैं यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखरजन व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब व मैं यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु इन्नल्लाह बालिगु अमरिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। एक सूरा अल इमरान की 26-27 नंबर, अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्की तूतिल मुल्का मन तशाउ, ये सारी। और सूरत तौबा की आखिरी 2 जो रोज़ बताते हैं लक़द जाअकुम से एंड तक, बहुत पढ़ा करें, अल्लाह बहुत राज़ी होगा, बहुत आपको देगा। अब मैं थोड़ा सा पॉइंट पे नज़र मार लूँ कि अगली बात क्या है। एक ये पढ़ा करें, अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन जहदिल बलाई व दरकिश शिकाई व सूइल क़ज़ाई व शमाततिल अदा। अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन जहदिल बलाई व दरकिश शिकाई व सूइल क़ज़ाई व शमाततिल अदा। आपके ऊपर कोई जादू असर नहीं करेगा, दुश्मन का वार काम नहीं करेगा, नज़र बद काम नहीं करेगी, कोई शयातीन जिन्नात का वार आपके ऊपर नहीं चलेगा, आपके लिए सहूलतें आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। ये आप पढ़ा करें, कितनी दफ़ा पढ़ा करें, 21 दफ़ा पढ़ लिया करें, ज़्यादा ना सही। अच्छा, फिर सलात हाजात, आज के जो सुबह का रोज़ा आना है ना, यानी आपके पास सुबह ही ये पहुँचना है मेरा एपिसोड, 15वें रोज़े पे आप सलात हाजात के 4 नफल पढ़ के और 300 दफ़ा आखिरी जो कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद, इससे रिज़्क बहुत बढ़ता है। 700 दरवाज़े रिज़्क के खुलते हैं, 700 दरवाज़े बंद होते हैं जहन्नम में। ये आप पढ़ लिया करें। और उसके बाद तीसरा कलमा आप 70 दफ़ा पढ़ लिया करें। तीसरे कलमा सुबहानल्लाहि, पाक है अल्लाह, वल्हम्दुलिल्लाहि, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वल्लाहु अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। उसकी मदद के बगैर ना नेकी कर सकते हैं, ना बुराई से बच सकते हैं जब तक मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त न चाहे। ये पढ़ने से 2 तस्बीहें दिन में पढ़नी चाहिए, लेकिन ऐसे पढ़ लिया करें 70 दफ़ा किसी नमाज का, 70 दफ़ा किसी का 100 दफ़ा, पूरा ही करना है ना कि आपसे पढ़ा जाए। ये मेरी बात याद रखें। अब आपने या रहमान या रहीम या करीम, ये एक 100 दफ़ा आपने पढ़ना है। और सुबह शाम एक 100 दफ़ा पढ़ना है, या रहमान या रहीम या करीम। रहमान से अल्लाह राज़ी होता है, या रहीम रहम कर। जब कोई हमारे आगे ऐसे मुँह करे, आए माफ़ कर दे, दे दे, हमें तरस आ जाता है ना, इस तरह अल्लाह को भी आएगा। इसी तरह पढ़े, या रहमान या रहीम या करीम, करम कर दे, करम कर दे, करम कर दे। रोएं, अगर रोना नहीं आता तो रोने वाला मुंह तो बनाए ना, रोना तो आता है। जब इतने ढाढे के आगे बंदा बैठा हो, कोई ज़रूरत होती है कि रोना ना आए? रोना छोड़ के फिर चीखें निकलती हैं। घर के दूसरे कमरे में से लोग दौड़े आते हैं, क्या हुआ, खैर है? तो वो देखते हैं, फिर अच्छा दुआ कर रहा है फलां, चलो कोई बात नहीं, फिर वो मुड़ जाता है। इस तरह गिड़गिड़ाया करें उसके साथ, उसको मनाया करें, वो मान जाता है। एक अल्लाह है जो सबसे देर से नाराज़ होता है, सबसे ज़्यादा सब्र है उसमें, देर से नाराज़ होता है और बहुत जल्दी मान जाता है। बंदा ज़रा सी उसकी मोहब्बत में बातें कहता है, वो राज़ी हो जाता है। बहुत बड़ा अल्लाह है, उसको बहुत राज़ी करे, बहुत राज़ी करे, बहुत राज़ी करे। उसके बाद आप दुरूद शरीफ जो है ना, जिससे कर्ज से निजात मिलती है, ज़ोर के बाद पढ़ना चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मील करीमी वाला आलिही व साहबिही व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मील करीमी वाला आलिही व साहबिही व बारिक वसल्लम। ये 100 दफ़ा ज़ोर के बाद। इस तरह असर के बाद आप क्या करें, दरूद इब्राहिमी पढ़ लें 21 दफ़ा या 25 दफ़ा या 33 दफ़ा दरूद इब्राहिमी को पढ़ो। दरूद इब्राहिमी का भी बहुत अजर है, क्योंकि ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक जाता है, हम उनकी नस्ल में से है हमारी उम्मत। इसलिए आपने अपने बाप को हमें नहीं भूलना चाहिए, उन तक पढ़ना चाहिए। फिर आप क्या करें, मगरिब की नमाज के बाद आप या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम,
یہ پڑھیں یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث یا برحمتی کا نستغیث، جیسے آپ کا دل مانے، ڈیٹیل میں آپ کو بتا چکی ہوں پہلے. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث پڑھیں 40 دفعہ. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پاک ہے اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے. جب ہم اقرار کر لیتے ہیں کہ ہم غلطی پہ ہیں تو وہ تو معاف کر دے گا نا. پھر یہی تو کہتا ہے کہ اپنی غلطیوں کا اقرار کرو، آگے سے اکڑو نہیں میں تو ٹھیک ہوں، میں نے تو نہیں کچھ کہا. تو پھر تو کٹی پڑنی ہے نا، ادھر چپیڑ مار ٹھڈے چل چھٹی ہو گئی تیری، بس پھر کیا ہے. تو یہ پڑھا کریں یا حیو یا قیوم، اے سدا قائم جس نے سب کو تھاما ہے، تیری رحمت کے لیے دہائی ہے. یعنی میں پریشان ہوں، غم میں غوطے کھا رہا ہوں، تیری رحمت کے لیے میں دہائی دے رہا ہوں، مجھ پہ رحم کر دے، مجھ سے راضی ہو جا، مجھ سے راضی ہو جا، مجھ سے راضی ہو جا، میری دعا کو سن لے. اور پھر اسی طرح آیت کریمہ پڑھیں تو یاد کریں اس مچھلی والے کو جس کی ذرا سی بات اللہ کو نہیں پسند آئی تو اس پیغمبر کو مچھلی کو کھلا دیا. اور دیکھیں بحر ظلمات، کالا سمندر، اندر بدبو، مچھلی کے پیٹ کے اندر، مچھلی تو ویسے ہی کتنی اسمیل آتی ہے جب ہم دھوتے ہیں یا فرائی کرتے ہیں، تو اس کے اندر ہے اس کا محبوب پیغمبر. اور پھر خود ہی جب وہ معافیاں مانگتے رہے خود ہی اس کو بتا دیا پڑھ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور جب انہوں نے یہ پڑھنا شروع کیا تو مچھلی باہر آ گئی، کسی کے پاس اس نے کاٹی اندر سے نکال دیا اور نجات دے دی. مچھلی نے باہر نکال کے پھینک دیا، ان کو نجات دے دی. اور وہاں کدو کی بیل بھی اگا دی کہ اس کے سائے میں میرا محبوب میرا نبی کہیں جل نہ جائے. اس کی گل گئی ہے، ساری نرم پڑ گئی ہے اس کی جلد، تو اب اس سائے میں لیٹے اور یہ کدو جو ہے اس کو کھا لے. کدو میں بڑی طاقت ہے، جب کچھ نہ ملے تو پھر بندہ کچا پکا ہر چیز کھا لیتا ہے. تو اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کے علاوہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ. اس میں 200 دفعہ آپ کا استغفار پڑھا جائے گا اور 100 دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا جائے گا، جو کہ کنجیاں ہیں کامیابی کی اور رزق کی اور ترقیوں کی اور خوشحالی کی. پھر آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ وہ جو حضرت علی نے کہا ہے کنجی آپ کے پاس ہے اور تالا ہی نہیں کھول. لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین. میرے نبی صادق، سچے اور امین، ایماندار، امانت دار. لوگ دشمن بھی ان کے پاس ایمانتے رکھتے تھے. اور مغرب کے بعد یہ پڑھنا ضروری ہے. اور ایک تسبیح آپ نے سورہ قریش کی پڑھنی، لیلاف قریش لیلاف رحلۃ الشتاء، یہ نہیں بھولنی بالکل. اور تیسرے کلمے کی پڑھنی نہیں بھولنی بالکل. یہ آپ کے مغرب کے سبق ہے، مذاق نہیں ہے. یہ تو آپ نے رمضان کے بعد بھی نہیں کبھی چھوڑنی. اور اگر ایک وقت کوئی سبق رہ گئے، اللہ کچھ نہیں کہتا. اللہ تو قضا نماز بھی پڑھوا لیتا ہے، اللہ تو قصر نماز بھی اجازت دے دیتا ہے، اللہ تو بیماری میں لیٹے ہوئے کے اشارے کی قبول کر لیتا ہے. اور اگر پانی نہیں ہے تو مسح کی کر لیتا ہے. مٹی میں ہاتھ مار لو، مٹی نہیں ہے دیوار پہ ہاتھ مار لو، پڑھ لو، جو کوئی چیز ہے اس پہ مار کے پڑھ لو. اللہ آسانیاں دینے والا ہے. مشکلات تو انہوں نے ڈالی تھی جنہوں نے کہا تھا اگر ہم قربانی دیں، گائے ذبح کریں تو وہ گائے کس طرح کی ہو، جوان ہو بوڑھی ہو. آ گیا وہی کہ جوان ہو. پھر انہوں نے کہا اچھا وہ کبھی جوتی گئی ہو یا نہیں؟ انہوں نے کہا نہیں. پھر نیا سوال آ گیا اس کا رنگ کیا ہو؟ تو انہوں نے کہہ دیا لال. ہم مشکلات تو اس طرح ہم پیدا کر لیتے ہیں نا. بس جو اس نے کہہ دیا اس کو ہماتن گوش سنے اور اس کو جیسے ہے اس طرح اس پہ عمل کر کے گزر جائے. یہ آپ کا میرا کام. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ سورہ ال عمران، سورہ ال عمران کی 26-27 نمبر آیت میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں. یہ عشاء کے بعد پڑھنی ہے. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء سے اگلی آیت تک بغیر حساب تک آپ نے پڑھنی. ٹھیک ہے، دونوں آیتیں پڑھنا بجائے ایک کے، کوئی حرج نہیں. 26-27 ال عمران سورہ. اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے سبحان اللہ ذی رفع السماء، سبحان اللہ ذی رفع السماء، سبحان اللہ ذی رفع السماء. یہ آپ نے یا سماء اس پہ چھوڑ دیں کیونکہ ختم ہے آگے. اس کو آپ 37 دفعہ پڑھیں اور اس کے بعد رب العزت سے رو رو کے دعائیں مانگیں اور کوشش کریں
کہ جب تک آپ کا ایک دل جو ہے نا، یہ دل یہ بتا دیتا ہے کہ یہ بات قبول ہو گئی ہے. جب آپ کا دل مطمئن ہوتا ہے تو بات سن لی گئی ہے. جب دھیان مشرق ہے اور ہم مغرب ہے، ہم سجدے میں ہیں، یاد ہمیں آ رہا ہے کل پارٹی میں کیا پہن کے جانا ہے، کپڑے کون سے، جیولری کون سی، جوتا کون سا، تو ہمیں پتہ ہوتا ہے دعا میں اثر کوئی نہیں ہے. اور اگر ٹی وی دیکھ رہے ہیں اور یا گھڑی گھڑی میسج پڑھ رہے ہیں واٹس ایپ کے، فیس بک کے، انسٹاگرام کے، تو پھر میسنجر کے، تو پھر کیا دعا جانی. پھر دعا بھی دھکے کھاتی پھرتی رہتی ہے، ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. جیسے آندھی آتی ہے تو پتے درخت اڑے پھرتے رہتی ہیں ٹہنی، اس طرح. جب اللہ سے باتیں کریں تو آپ کے سب دھیان اللہ کی طرف ہو. میں تو بس یہی کہہ سکتی ہوں نا آپ لوگوں کو، اور اس سے زیادہ تو میری کوئی طاقت نہیں کہنے کی. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ پڑھیں، اللہ آپ کو توفیق دے، آپ کو پیشگی مبارک ہو. انشاءاللہ جس حاجت کے لیے پڑھیں گے وہ دعائیں قبول ہیں، کیونکہ اب کل نصف رمضان ہے. اچھا شکر ہے، ایک بات یاد آ گئی، کل نصف رمضان ہے، 15واں روزہ ہوگا. آپ نے روزہ کھولنے سے پہلے عصر سے مغرب تک پڑھتے ہی رہنا ہے، پڑھتے ہی رہنا ہے، پڑھتے ہی رہنا ہے، کچھ نہ کچھ چیز اللہ سے مانگنے والی، فقیر بن کے. اور پھر جب روزہ کھلے سے تھوڑی دیر پہلے دعائے جمیلہ پڑھنی شروع کرنی ہے. اور دعائے جمیلہ آپ کے ہاتھ میں ہی ہو یا آپ نے پڑھنے کے بعد سینے سے لگائی ہو اور آپ دعائیں مانگ رہے ہوں، اللہ سے مانگ رہے ہوں، بس اسی طرح آنکھیں بند کر کے دھیان کر کے تو پھر آپ روزہ کھول لیں. بسم اللہ، دعا قبول ہوگی. میں نے یہ بہت سال، جب کوئی کام اڑ پھنس جائے نا، نہ ہو رہا ہو، تو پھر میں کہتی تھی اچھا 15واں روزہ آنے دیں، تو وہ پھر وہ پڑھتے ہیں تو پھر اگلے دن کام ہو جاتا. جب نواز شریف تھا نا چیف منسٹر پنجاب، تو میرا میاں اس کا چیف پائلٹ تھا اور میرا بہنوئی. تو وہاں پہ وہ اپنا ہیلی کاپٹر لانا چاہتے تھے MI-17، اور جو ہے نا بے نظیر، وہ ادھر اس کے پاس حکومت تھی، ان کی آپس میں دشمنی ٹسل چل رہا ہے، تو وہ لانے دیتی ہے ہیلی کاپٹر. لہٰذا وہ میرے میاں کے نام پہ لا رہے تھے. لیکن جب وہ چیزیں ساری پہنچی تو ظاہر ہے گورنمنٹ پاگل تھوڑا ہوتی ہے، ادارے ہوتے ہیں ISI یہ بتانے والے کیا وجہ ہے اصلی، تو وہ انہوں نے اجازت نہیں دی لانے کی. اس کے بعد میں نے یہ پڑھا 15ویں روزے پہ، 16ویں روزے پہ طریقہ کار سمجھ آ گیا کہ اس کے پارٹوں کو الگ الگ ڈبوں میں ایک ایک دفعہ کر کے کارگو میں بھیجے، فلانی فلانی چیزوں میں مکس کر کے کئی دفعہ میں، اور پھر یہاں پہ جوڑ لیں گے، اس کا اسمبل یہاں کر لیں گے. اور میرے میاں نے بیرک میں چھپ کے کھڑے ہو کے اس کو اسمبل کرایا تھا. اور جس دن وہ جڑ گیا نا، تو اس دن نواز شریف نے دیکھ کے اسے صبر نہیں ہوا، کہ ظاہر ہے اس کی پرانا خواب تھا. ویسے ہی وہ شوباز ہے، اس کو تو شوق ہے کہ دنیا کی ہر چیز بس اس کے پاس ہو، جیسے ابے کا مال ہے. تو اس نے کہا بس اب چلے افتخار میجر صاحب، چلیں مجھے لے کے جاؤ صوفی، وہ جو فیصل آباد تھا، فوت ہو گیا، اب مجھے نام نہیں دماغ میں آ رہا، صوفی، اس کے پاس چلو. تو میرے میاں نے کہا اجازت نہیں لی ہوئی اس کی، تو پھر ٹیک آف کریں گے تو رڈار پہ آ جائیں گے، تو وہ تو فوراً بتا دیں گے کہ بھئی ایک ہیلی کاپٹر اڑا ہے یہاں سے بغیر اجازت. اس نے کہا نہیں تم چلو، میں ذمہ دار ہوں. تو میرا میاں لے کے چلا گیا. اب مجھے کبھی نام دماغ میں آتا ہے پھر نکل جاتا ہے. تو پھر اب میرے میاں نے فون کیا کہ میں لے کے جا رہا ہوں، بس دعا کرنا، کیونکہ پنگا ہی ہے، کیونکہ اجازت تو لی نہیں ہوئی، چوری تو منگایا ہے، چوری تو بنایا ہے، تو اب یہ اڑا کے لے کے جائیں گے تو سارے پاکستان کو پتہ چلے گا. تو میں نے ٹی وی لگایا ڈر کے مارے، اللہ ہی خیر کرے بھائی، میرا تو میاں لے کے جا رہا ہے، میرا بہنوئی جا رہا ہے. تو جب وہ ٹی وی میں نے لگایا تو اس پہ آیا کہ اس طرح ہیلی کاپٹر آ گیا جو لے کے گئے ہیں، اس کے لیے گورنمنٹ نے آرڈر کر دیا ہے کہ پائلٹ کو اریسٹ کر لو اور ہیلی کاپٹر کو بند کر دو. تو میں نے اپنے میاں کو فون کیا کہ یہ خبروں پہ آ گیا. وہ کہتے تم فکر نہ کرو، گورنمنٹ فارغ ہو رہی ہے، اور ہم 2 گھنٹے کے بعد اسحاق، کیا تھا، غلام اسحاق، پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہمارا ہیلی کاپٹر لینڈ کرے گا، اتنے بج کے اتنے منٹ پہ تم ہمیں ریسیو کرنے آ جانا. پھر میں وہاں گئی. اس طرح یہ کام جو کہ ایک ناممکن تھا، جو اتنے ادارے تھے، لیکن اللہ جب کوئی کام کرنا چاہے تو پھر تو کر دیتا ہے نا، جب اللہ کرنا چاہے. ان ربی لطیف لما یشاء انہ هو العلیم الحکیم. سورہ یوسف میں ہے نا، میرا رب جس کام کی چاہے تدبیر آسان کر دے، وہ علم والا بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے.
میں تو بس یہ پڑھتی رہتی تھی یقین سے. ہمیشہ میرے رب نے اتنا مجھے دیا ہے کہ میں نے اتنا مانگا نہیں جتنا اس نے دیا. شکر ہے اس رب العزت کا. اللہ نظر بد دور رکھے. میں کچھ بھی نہیں ہوں.